अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम बाकायदा तौर पर अरबी ज़ुबान स्पोकन का इंशाअल्लाह बाकायदा तौर पे आगाज़ करने जा रहे हैं। और जो हमारे पास किताब है अल अरबिया लिन्नाशिईन है, किताब तिलमीज़ अल अव्वल है, यानी कि किताब तिलमीज़ पहला हिस्सा है। और बाकी डिटेल इसकी जो इस बारे में कोर्स के हवाले से आपको दूसरी वीडियो मिल जाएगी, जिसका लिंक मैं इसमें लगा दूँगा। हाँ, इस किताब के अंदर जो है मुख्तलिफ़ सेक्शन बनाए गए हैं, तकरीबन 6 सेक्शन या 5 सेक्शन है इसमें। और अल-क़िस्मुल अव्वल इंशाअल्लाह आज हम पहला सेक्शन पढ़ रहे हैं। उसमें जो पहला सबक है हमारे पास कुरतुल क़दम है। तो आइए इसको हम स्टार्ट करते हैं और आप लोगों ने कोशिश करनी है इनके अल्फाज मानी अपने पास से लिख लिया करें। अगर आपको किताब की ज़रूरत हो तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैं आपको लिंक में नंबर दे दूँगा और आपको पीडीएफ में भेज दूँगा और आप उसकी प्रिंट भी निकलवा सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। हमारे पास सबक है अद-दर्सुल अव्वल कुरतुल क़दम। पहला सबक है कुरतुल क़दम फुटबॉल। अल-वहदतुल ऊला पहला यूनिट है, यूनिट इसका पहला है। चलिए उससे सबसे पहले है हमारे पास अल-अव्वलु है अल-हिवार। अल-हिवार क्या होता है जी? हम जब बातचीत करते हैं, किसी के साथ गुफ्तगू करते हैं, एक दूसरे का इंट्रोडक्शन करते हैं, तो वो उसको अल-हिवार कहा जाता है। तो सूरतुल ऊला है। सूरतुल ऊला में सबसे पहले मुसलमान जो है एक दूसरे को सलाम करते हैं। तो इस पिक्चर को देखें और उस हिसाब से आप जुमले बनाना शुरू करें। जी, पहला है कमाल, बच्चे का नाम है। दूसरा कासिम है हमारे पास। तो कमाल कह रहे हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कासिम उसका जवाब दे रहे हैं वालैकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सूरतु सानिया है हमारे पास। कमाल कह रहे हैं, अपना तारुफ करा रहे हैं, अना कमाल, मैं कमाल हूँ। कासिम आहलन कमाल व अना कासिम। आहलन जो है ना हेलो को भी कहते हैं, वेलकम को भी कहते हैं। आहलन कमाल, हेलो कमाल, व अना कासिम, मैं कासिम हूँ। अस्सूरतु सालिसा है। कमाल पूछ रहे हैं आहलन कासिम मादा तलअब। आहलन वेलकम कासिम, हेलो कासिम, मादा तलअब आप क्या खेल रहे हैं। मादा क्या, तलअबु आप खेल रहे हैं। कासिम उसका रिप्लाई कर रहे हैं अलअबु कुरतल क़दमी, मैं फुटबॉल खेल रहा हूँ। अस्सूरतु राबिआ है। कमाल पूछ रहे हैं हल अलअबु माका, हल क्या, अलअबु मैं खेल सकता हूँ, माका आपके साथ, क्या मैं आपके साथ खेल सकता हूँ। कासिम जवाब दे रहे हैं, कह रहे हैं ताला, लाम के बाद ज़बर आएगी, ताला, ताला का मतलब होता है आओ, कम। जी, सफ़र नंबर 3 पे देखें। पिछला हमने जो सफ़र नंबर पढ़ा था वो सफ़र नंबर 2 था, उसमें हिवार था। और इस पेज पर तदर्रब है, यानी तदरीब एक्सरसाइजेज़ हैं इसमें यहाँ पे शुरू हो रही हैं। तो इसको आपने यहाँ से पढ़ना है। सूरतुल ऊला में देखिए, इसमें आपने सवाल बनाना है और उसका जवाब बनाना है, बस जवाब देना है। सवाल एक ही होगा, जवाब मुख्तलिफ होंगे। पिक्चर को देखकर आप लोगों ने जवाब देना है। अब गौर से इसको सुनिएगा और अपने पास लिख भी लें। तदर्रब आसानी, तदर्रब मशक करें, एक्सरसाइज करें, या फिर इसको जो है प्रैक्टिस भी कह सकते हैं, प्रैक्टिस करें। अस्सवालुल अव्वलु है मादा तलअबु। अस्सूरतुल ऊला पहली पिक्चर में देखें, इसमें सवाल क्या है, मादा तलअबु आप क्या खेल रहे हैं। उसका जवाब होगा अलअबु कुरतल क़दमी, मैं फ़ुटबॉल खेल रहा हूँ, मैं फ़ुटबॉल खेल रहा हूँ। अस्सूरतु सानिया है। दूसरी पिक्चर में देखें, ये बास्केट बनी हुई है और ये ग्राउंड, खेल के मैदान में इस तरह की बनी होती हैं और ये हाथों के साथ खेली जाने वाली बॉल है। तो इसको हम अरबी में क्या कहते हैं, सवाल करते हैं सबसे पहले। अस्सवालु सानी मादा तलअबु, आप क्या खेल रहे हैं। जवाब होगा अलअबु कुरतस्सल्लती, मैं बास्केटबॉल खेल रहा हूँ, मैं बास्केटबॉल खेल रहा हूँ।
ہاں الصورۃ الثالثہ، تیسری پکچر میں دیکھیں اس میں ہاتھ میں بال اٹھائی ہوئی ہے اور اس کو پھینک رہا ہے۔ اس کا سوال بناتے ہیں، السؤال الثالث ماذا تلعب، آپ کیا کھیل رہے ہیں؟ جواب اس کا ہے العب کرۃ الید، میں ہینڈ بال کھیل رہا ہوں۔ الصورۃ الرابعۃ، اس میں چوتھی پکچر میں آپ ایک ٹیبل دیکھ رہے ہیں اور ایک چھوٹا سا بیٹ دیکھ رہے ہیں، بلہ دیکھ رہے ہیں اور چھوٹی سی بال دیکھ رہے ہیں، یہ اس کے اوپر کھیلی جاتی ہے۔ السؤال الرابع ماذا نلعب، ماذا تلعب، آپ کیا کھیل رہے ہیں؟ العب کرۃ الطاولۃ، میں ٹینس بال کہتے ہیں یا پھر اس کو جو ہے ٹیبل بال بھی کہہ سکتے ہیں، وہ کھیل رہا ہوں۔ جی ہمارے پاس تیسرا حصہ ہے، الثالث ہے انطق، انطق کا مطلب ہوتا ہے بولنا، زبان کے ساتھ کچھ بولنا۔ حمزہ میں دیکھیں انا، سلام، کمال، قاسم، ماذا، تعال، با، تلعب، معک، قدم۔ تو ان کے میننگ میں نہیں بتاؤں گا کیونکہ پیچھے یہ پڑھ چکے ہیں، تو اس میں بار بار اس کا ذکر کرنا مناسب نہیں ہے، تو اس کو سے ہم پڑھیں گے ان تک میں، باقی جو ہے نا آپ لوگوں نے ان کے میننگ اپنے پاس لکھ لینے ہیں۔ حیاکم اللہ۔ الدرس الثانی ہے، دوسرا سبق ہے، یہ تدریبات پر مشتمل ہے، ایکسرسائزز پر مشتمل ہے۔ تدریبات، مشقیں، یا جو ہے آپ ایکسرسائزز بھی کر سکتے ہیں اس کی۔ الوحدۃ الاولیٰ، پہلا یونٹ ہے، الاول، اس میں پہلا حصہ ہے استبدل۔ استبدل کا مطلب ہوتا ہے چینج کرنا، دو بچے آپس میں بیٹھ جائیں اور ایک پہلے اس کو کر لے جو پیچھے وار کر چکے ہیں، وہ ایک دفعہ وہ کر لے اور دوسری مرتبہ بندہ چینج کر کے لڑکا چینج ہو جائے، اس کی جگہ اس کا حوار مکمل کریں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح آپ لوگ مل کر ایک دوسرے سے سوالات کر سکتے ہیں، اس طرح آپ حوار بنا سکتے ہیں۔ معلم ہوگا، معلم کہہ رہے ہیں کہ کمال اور قاسم، ٹھیک ہے؟ تو کمال کہہ رہے ہیں انا کمال، تلمیذ کہہ رہے ہیں، اسٹوڈنٹ کہہ رہے ہیں انا، قاسم ہے دوسرے اسٹوڈنٹ، قاسم انا قاسم، معلم کہہ رہے ہیں اہلن، تو اب اس میں اہلن کس طرح کہنا ہے؟ اہلن قاسم، ٹھیک ہے؟ معلم کہہ رہے ہیں کمال، تلمیذ جواب دے رہے ہیں اہلن کمال، معلم کہیں گے انا، تلمیذ کہیں گے انا کمال، ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ معلم نے اس میں بتایا ہے، جیسے پہلے میں کہا کمال، دوسرے میں کہا ہے قاسم، تیسرے میں کہا ہے اہلن، اور چوتھے میں کہا ہے کمال، پانچویں میں کہا ہے انا، تو اس طرح اسٹوڈنٹ نے اس کا آگے جواب لکھنا ہے جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ تدریبات کا دوسرا حصہ ہے الثانی العدد، گنتی کرنا، کاؤنٹنگ کرنا، 1 2 3 گننا، ٹھیک ہے؟ اس میں جناب بالز دی ہوئی ہیں یہ یلو کلر میں، تو آپ نے اس کو کس طرح پرونونس کرنا ہے۔ اول ایک میں دیکھیں، پہلی تصویر میں دیکھیں، اس میں ایک بال ہے تو ہم کہیں گے واحدن، دوسری پکچر میں دیکھیں دو بالز ہیں تو کہیں گے اثنانی، تیسری پکچر میں دیکھیں 3 بالز ہیں، اس میں کہیں گے ثلاثۃ۔ جی اس کا تیسرا حصہ ہے تدریبات کا، الثالث الاصوات والحروف، اصوات آوازوں کو کہتے ہیں اور حروف جو ہے نا حرفوں کو کہتے ہیں۔ تو اس کے اندر تینوں تصویروں کے اندر جو حمزہ کے بعد آ رہی ہیں، واحد، اثنان، ثلاثہ، 3 اکٹھی پکچر آ رہی ہیں، ان کا پہلا حرف جو ہے نا وہ سین ہے، یا پھر آپ نے اس کی پہچان کرنے کہ اس کی آواز کس طرح نکالی جا سکتی ہے سین کی۔ چلیں ہم اس کو پڑھتے ہیں۔ حمزہ ہے، الصورۃ الاولیٰ پہلی پکچر ہے، سمکۃن، سمکۃن، دوسری پکچر میں دیکھیں جی سورن، سورن، تیسری پکچر میں دیکھیں الصورۃ الثالثہ سکینن، سکینن۔ یہ با میں دیکھیں، با کے اندر آپ نے نون کی آواز کی پہچان کرنی ہے، اس کی صوت آواز کیسی ہے۔ الصورۃ الاولیٰ نظارۃ،
नज़्वारतुन, बा में देखें। असवद الثانیہ दूसरी पिक्चर में देखें नुक़्तातुन, नुक़्तातुन। अब तीसरी पिक्चर में जाएं अससूरतु सालिसतु, ये जो है ना दरियाए नील का नक्शा बना हुआ है। दरियाए नील जो मशहूर एक दरिया है उसका इसमें नक्शा बनाया है। नीलुन, नीलुन। जीम में देखें तीन पिक्चर हैं। अससूरतुल ऊला है जी, इसके अंदर आप लोगों ने मीम की आवाज़ की पहचान करनी है। मरकाबुन, मरकाबुन। उसके बाद सूरतुल सानिया है मुश्तुन, मुश्तुन, कंगी। सूरतुल सालिस है तीसरी पिक्चर में देखें मिज़वल्लतुन, मिज़वल्लतुन। अदर्स सालिस है, इसमें भी तदरीबात हैं, एक्सरसाइजेज हैं, मशक़ें हैं। अलवाहदतुल ऊला, पहली तस्वीर, पहला यूनिट, पहले यूनिट के पहला हिस्सा है। देखें अल अव्वलु तकल्लम, तकल्लम का मतलब होता है बात करें। अस्सूरतुल ऊला है, ये मिसाल भी समझ लें, इस तरह आपने बाकी को भी करना है, ठीक है। मुअल्लिम पूछ रहे हैं जी, मुअल्लिम कहेंगे दो लफ्ज़ कहेंगे कमाल कासिम, ठीक है। अस्सूरतुल ऊला में देखें तिलमीज़ अव्वल होगा और तिलमीज़ सानी भी होगा। तिलमीज़ अव्वल क्या होगा, वो कमाल का जवाब देंगे आना कमाल, मैं कमाल हूँ। तिलमीज़ अव्वल आना कमालुन, और तिलमीज़ सानी कहेंगे अहलन कमाल आना कासिम, हेलो कमाल मैं कासिम हूँ। इस तरह दूसरी पिक्चर को आप देखें। अस्सूरतुल सानिया देखें, मुअल्लिम कह रहे हैं कि फ़ौज़ी और फैसल, ठीक है। तिलमीज़ अव्वल कहेंगे फ़ौज़ी आना फ़ौज़ी, ठीक है। तिलमीज़ अव्वल कौन है, फ़ौज़ी हैं, वो कह रहे हैं कि आना फ़ौज़ी। तिलमीज़ सानी कहेंगे अहलन फ़ौज़ी आना फ़ैसल, आना फ़ैसल। अस्सूरतुल सालिसा है मुअल्लिम यूनुस ज़करिया। तिलमीज़ अव्वल आना यूनुस। तिलमीज़ सानी अहलन यूनुस आना ज़करिया। अस्सूरतुल राबिआ, चौथी पिक्चर में देखें मुअल्लिम यूसुफ़ु मुहम्मदुन। तिलमीज़ अव्वल आना यूसुफ़। तिलमीज़ सानी अहलन यूसुफ़ आना मुहम्मद। असानी है तदरीबात, उसके अंदर आप लोगों ने जो है क्या करना है, मैंने लिखना है, आपने फिर बोलना भी है, मैंने पढ़ना भी है साथ में, ठीक है। आप लोगों ने उसकी कॉपी करनी है, जैसे मैं पढ़ूँगा वैसे आप लोगों ने भी पढ़ना है, अपने पास्ट को लिख भी लेना है। असानी है इंतिक़, बोलें। अल अव्वलु आ कमाल अलैकुम कुरतुन माअका। असानी है हमज़ा कासिम आदम। सालिस में देखें, इसमें काफ और काफ की पहचान करनी है, उसकी आवाज़ को समझना है। काबासा क़बासा, रकदा रक़दा, बारका बारक़ा, लकमा लक़मा। तदरीब सालिस है, यानी कि तदरीबात की तीसरा हिस्सा है ये। मय्यज़ बिस्सुवर, इनमें पहचान करनी है, तमीज़ करनी है। तस्वीरों में जो अल्फाज हैं उनकी आपने तमीज़ करनी है। कौन किस तरह करना है, जैसा कि मैं कहता हूँ अन अय्युल कलिमतैनी तबदउ बेसीन, यानी कि कौन सा लफ्ज़ है दोनों में से जिसके शुरू में सीन आया है, ठीक है। मैंने पढ़ना है और आप लोगों ने इसे सुनना है, उसमें ख़ुद ही मेंशन करना है कि कौन सा सीन वाला लफ्ज़ शुरू हुआ है। हमज़ा में देखें अव्वल अस्सूरतुल ऊला समकतुन, अस्सूरतुल सानिया मिज़ल्लतुन। बा में देखें अय्युल कलिमतैन तबदउ बेमीम,
جو لفظ میم سے شروع ہو رہا ہے اس کی آپ نے پہچان کرنی ہے کہ کون سا والا لفظ میں نے پڑھا ہے۔ السورة الأولى سور، السورة الثانية مشت۔ جیم میں دیکھیں اس کے اندر ای الکلمتین تبدأ بنون، ان میں کون سا لفظ ہے جس کے شروع میں نون آ رہا ہے، جو لفظ نون سے شروع ہو رہا ہے۔ السورة الأولى مرکب یا مرکب، السورة الثانية نظارة۔ الدرس الاول ہے جی تدریبات ما قبل الکتابہ، لکھنے کی جو پہلے پڑھ چکے ہیں نا، ٹھیک ہے، تو اس کی کتابت کرنی ہے جو پہلے آپ نے پڑھا ہے۔ تو ان میں سے کچھ حروف جو ہے نا یہاں پہ ہم الفابیٹس جو ہے نا وہ لکھیں گے، اور آپ کو پہچان ہوگی کہ کس طرح ہم اس کو صحیح طریقے سے لکھ سکتے ہیں۔ تو آپ کوشش کریں اس کا پرنٹ لے لیں اس پیج کا، یا پھر مجھے واٹس ایپ کر دیجیے گا، میں آپ کو یہ کتاب بھیج دوں گا۔ اس کا یہ پیج نمبر 6 جو ہے اس کا آپ نے پرنٹ نکالنا ہے، 2-3 نکال لیں اور اس پہ پریکٹس کریں لکھنے کی۔ تو چلیں یہ شروع کرتے ہیں۔ یہ دروس جو پڑھ چکے ہیں وہ اول ہے، ثانی ہے، ثالث ہے، جو ہم پہلے ریڈنگ کر چکے ہیں جس کی۔ یہ اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہے، اکتب من الیمین، عربی کی اور اردو کے اندر جب ہم لکھائی کرتے ہیں تو دائیں طرف سے لکھتے ہیں، اور جو انگلش ہے وہ الٹی طرف سے ہم لکھنا شروع کرتے ہیں۔ اور یہ جو ہے وہ کہہ رہے کہ اکتب من الیمین، دائیں طرف سے لکھنا شروع کریں، ٹھیک ہے۔ یہ الف دیا ہوا ہے، اوپر سے نیچے کی طرف اس کو کھینچنا ہے، اپنے پنسل کے ساتھ اس کو ٹریس کرنا ہے، اوپر سے نیچے کی طرف لے آتے ہیں تو الف بن جاتا ہے۔ آپ نے اس کی 3 لائنیں اس کی ہیں، اس کو آپ نے پریکٹس میں لانا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نیچے تیر کا نشان دیا ہوا ہے، تو آپ نے ان کے اوپر یہی الف ہی لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے نیچے 2 لائنیں اور ہیں، اس کے اوپر بھی آپ نے الف ہی لکھنا ہے جی۔ الف کے بعد پھر ہم نے جو ہے یہ با کی شیپ بنانی ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں اس کو آپ نے شروع میں کس طرح لکھتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ نے آخر میں کس طرح لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس طرح کہ آپ نے پینسل کے ساتھ پہ اپنی پینسل کو پھیرنا ہے، ٹریس کرنا ہے۔ اس کے بعد جو ہے نا آگے جا کے وہ دیکھیں اس کے آخر والا حصہ اس پہ آپ نے ٹریس کرنا ہے۔ تو اس طرح جب آپ کر لیں گے، اور نیچے اس کی پریکٹس بھی کرنی ہے، 2 لائنیں ہیں نیچے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ پورا با آپ نے کس طرح لکھنا ہے، یہ دیکھیں اوپر سے نیچے کی طرف لے جانا ہے، نیچے سے لمبا کھینچ کے لے جانا ہے، پھر آخر میں جیسے آپ نے اوپر کی طرف تھوڑا سا لے کے جانا ہے۔ تو اس طرح آپ نے اس کو پریکٹس میں لانا ہے، اور یہ نیچے مکمل اس کو آپ نے اپنی کاپی میں یا اپنے پاس اس کو ٹریس کر لینا ہے۔ یہ پیج نمبر 6 کا یہ آخری حصہ ہے۔ اس میں میں نے 3 مجموعے دیے ہوئے ہیں، ہر مجموعے 2 پکچرز ہیں۔
اور میں نے اس کو پڑھنا ہے اور آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ اس میں کون سا حرف آیا ہے۔ میں پہلے بتاتا ہوں آپ کو۔ ایو سورتین تبدأ بالصوت میم دا علامہ صح۔ ان دونوں صورتوں میں، دونوں پکچر میں پہلا جس سے لفظ شروع ہو رہا ہے وہ میم سے ہے، تو آپ نے اس پہ ٹک کا نشان لگانا ہے۔ مظلۃ نضارۃ۔ ای صورتین تنتہی بالصوت نون۔ نون والا حرف جہاں پہ ختم ہو رہا ہے جس لفظ کے اندر، اس کو آپ نے ٹک کا نشان لگانا ہے۔ سور سکین، آپ لوگوں نے صرف اس پر ٹک کا نشان لگانا ہے جس کا آخر جو ہے نون سے ختم ہو رہا ہے۔ چلیے انشاءاللہ ہم شروع کرتے ہیں نیکسٹ سبق، جو کہ مؤنث کے حوالے سے سبق ہوگا۔ تو الی اللقاء انشاءاللہ، بارک اللہ فیکم۔